आज का दिन कैसा गुजरेगा? बुर्ज जद्दी। आज आपको अपने फ़राइज़ की अदायगी में दुश्वारी पेश आ सकती है, जबकि गुफ्त शनीद की सलाहियत बेहतर ना होने से आपको अपनी कारोबारी जिम्मेदारियों की तकमील में खुफिया रुकावटों का सामना करना पड़ सकता है, जिससे आपकी कारकर्दगी मुतासिर हो सकती है। अपने शरीके कार या साथियों से उलझने से बचें, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि आप अपनी मनमानी शुरू कर दें। इससे सिर्फ और सिर्फ वक्त का ज़िया होगा और सेहत के मसाइल भी पैदा हो सकते हैं। आज आपका वजदान मुनासिब और बेहतर अंदाज में काम ना कर रहा होगा, इसलिए आपको अपने दोस्तों से मुशावरत करके ही हतमी फैसला करना चाहिए। अपनी शरीके हयात के साथ जारी तलखी को ख़त्म करने के लिए बुजुर्गों की हदायत पर अमल करने की कोशिश करें। बुर्ज दिलव। आज आपको नया कारोबार शुरू करने का मौका मिल सकता है, लेकिन अपनी जज्बातियत और बेसब्रेपन की वजह से आप अपना कीमती वक्त ज़ाया कर सकते हैं, जिसकी वजह से अपने साथी अफराद के साथ तू तकार भी हो सकती है। अपने आप को नौजवान अफराद के करीब रखकर ही मुतहरिक बनाने में कामयाब हो सकेंगे। अगर आपको अचानक किसी जज्बाती मसले का सामना करना पड़े तो आपका मूड ख़राब हो सकता है। अपने आप को ख़राब सूरत हाल से बचाने के लिए मौजूदा हालात का इंतहाई गहराई और हकीकत पसंदी से जायज़ा लें, जबकि अपने मुखलिस दोस्तों की मदद भी हासिल करें। गैर इरादी तौर पर मुंह से कोई बात निकलने ना दें, वरना आपको शर्मिंदगी हो सकती है। बुर्ज हूत। आज आपको अपने ज़हनी उलझाव और बेयकीनी पर काबू पाने के लिए काफ़ी मेहनत से काम लेना होगा, वरना आपकी गैर हकीकी सोचें आपकी कारकर्दगी को मुतासिर करने के अलावा आपके पुरखुलूस रिश्तों पर भी असरअंदाज हो सकती हैं। अगर यही कैफियत हावी रही तो अपने दोस्तों की नाराज़गी का सामना भी करना पड़ेगा। इसके बेहतर हल के लिए अपने आप को मुतहरिक करें और अपने अहम अमूर पर तवज्जो देने की कोशिश करें, जबकि दूसरों से बहसो मुबाहिसा ना करें। अपनी सेहत का ख़ास ख्याल रखें और दूसरों को अपने मामलात में दखल अंदाजी ना करने दें। शाम में अपने हालात को पुरसुकून बनाने के लिए अपने दोस्तों के साथ सैर व तफरीह का प्रोग्राम बनाने की कोशिश करें। बुर्ज हमल। आज अगर आपने किसी नए कारोबार का मंसूबा बना रखा है तो उसे शुरू करने से पहले हकीकत पसंदाना सोचों को अपनाने की कोशिश करें, क्योंकि गैर हकीकी सोचों और जज्बातियत के साथ शुरू किए गए मंसूबे कामयाब ना हो सकेंगे। ऐसे में आपको अपनी जज्बातियत पर काबू रखना होगा, क्योंकि आपके इर्द गिर्द मौजूद अफराद आपकी मदद करने के लिए तैयार हैं, जबकि आपकी शरीके हयात भी अमली तौर पर आपके साथ होगी। अपने तजर्बाकार दोस्तों के पुरखुलूस तावन पर यकीन रखना बेहतर होगा। अपने बारे में ज़्यादा जानने के बावजूद दूसरों की ज़बानी कुछ न कुछ सुनकर पुरसुकून हो सकेंगे, जबकि आपको अपने दोस्तों से मेल मुलाकात का प्रोग्राम बनाना चाहिए ताकि दिल का बोझ कम हो सके। बुर्ज सौर। आज आपकी अमली सलाहियतें मुनासिब अंदाज में मुतहरिक ना होने की वजह से आप ज़हनी उलझाव का शिकार हो सकते हैं, जिसकी वजह से अपने करीबी साथियों या शरीके कार के साथ तल्ख कलामी भी कर सकते हैं, जिसकी वजह से आप में इज़्तिराबी कैफियत पैदा होने से आपकी कुव्वत बर्दाश्त भी कम हो सकती है। ऐसे में आपके लिए किसी भी नई सरगर्मी को शुरू करना मुश्किल होगा। आपको आज किसी नए मुआहदे पर दस्तखत नहीं करने चाहिए और ना ही अहम फैसलों का अमली नफाज करने की कोशिश करनी चाहिए। आज माली मामलात पर मुशावरत के दौरान अपनी शरीके हयात से तलखी हो सकती है। शाम में अपने दोस्त अहबाब से मुलाकात करने से अपना मूड बहाल कर पाएंगे। बुर्ज जोजा। आज दिन के आगाज में ही किसी करीबी फर्द की जानिब से किसी नए कारोबार में शराकत दारी की पेशकश हो सकती है। आपको इसे कबूल कर लेना चाहिए, चाहे इसमें नज़र आने वाले फ़वाइद कम ही क्यों ना हो, लेकिन बेहतर होगा कि अपने प्यारों से मुशावरत करके ही कोई भी हतमी फ़ैसला करें। आपको अपनी कारकर्दगी बेहतर बनानी होगी, लेकिन अपने कामों में जल्दबाजी से काम ना लें और ना ही किसी माली लेन देन में मुलविस होकर अपनी परेशानियों में इजाफा करें। आज अपने जज्बाती मामलात को तरजीहन हल करने की कोशिश करनी चाहिए ताकि ये आपके लिए बोझ न बन जाए। बहुत से मामलात में आपको किसी सीनियर फर्द के मशवरों की ज़रूरत पेश आ सकती है, इसलिए झिझक से काम ना लें। बुर्ज सरतान।
آج کسی کاروباری ناکامی کی وجہ سے آپ کا موڈ خراب ہو سکتا ہے، لیکن مایوس نہ ہو کیونکہ کل نیا دن اور نئے مواقع آپ کے سامنے ہوں گے۔ اپنی بات چیت کی صلاحیت کو بہت بنانے کے علاوہ مالی قیاس آرائیوں سے گریز کریں۔ آج آپ کے کام کافی تاخیر کا شکار ہو سکتے ہیں، جس کا الزام آپ پر لگایا جا سکتا ہے۔ آپ کی عملی سرگرمیاں سست پڑنے کی وجہ سے آپ کے گھر والے پریشان ہو سکتے ہیں۔ آپ کو اپنے ارد گرد موجود افراد کی شکایات اور مسائل کو سن کر ان کا حل تلاش کرنے کی کوشش کرنی ہوگی۔ آج کے دن اپنی سرگرمیوں کو آگے بڑھانے کی کوشش کرنی ہوگی کیونکہ اسی میں آپ کا فائدہ ہے۔ کسی جگہ رشتے کی بات چل سکتی ہے یا اگر پہلے بات ہو چکی ہے تو شادی بھی ہو سکتی ہے۔ برج اسد، آج آپ کچھ زیادہ بہتر موڈ میں نہ ہوں گے، جس کی وجہ سے بہت سے ایسے مسائل سامنے آئیں گے جن کا حل تلاش کرنا ضروری ہوگا، اور یہ مسائل آپ کے گھر سے شروع ہو کر آپ کے کاروباری معاملات تک پہنچ سکتے ہیں۔ آپ کو اپنے شریک کار کے ساتھ تلخی یا تو تکار نہیں کرنی چاہیے، بلکہ اپنے جذبات پر قابو پا کر اپنی غلط فہمی کو دور کرنا چاہیے۔ آج آپ کے منتخب کردہ منصوبے زیادہ بہتر ہونے کے باوجود بہت سے افراد کو پسند نہ آئیں گے۔ آپ کو ان حالات میں زبردستی نہیں کرنی چاہیے۔ دوسروں کے بارے میں تنقیدی رائے کا اظہار کرنے میں محتاط رہیں اور معمول سے ہٹ کر اپنی شریک حیات کے ساتھ لچکدار رویہ اختیار کرنا ہی آپ کے لیے بہتر ہوگا۔ برج سنبلہ، آج آپ کو اپنی غیر حقیقی اور غیر متعلقہ سوچوں پر قابو پانا ہوگا۔ اس کے بعد ہی موجودہ حالات کو مکمل توجہ اور گہرائی سے سمجھ سکیں گے۔ اس کے علاوہ اپنی توجہ کو قائم رکھنے کے لیے اپنے منصوبوں کو الگ الگ رکھنا ہوگا، جبکہ ایک ساتھ کئی منصوبے شروع کرنے سے بھی گریز کرنا ہوگا، ورنہ مالی پریشانی کی وجہ سے ناکامی کے خدشات حقیقت بھی بن سکتے ہیں۔ دوسرے کئی نقصانات کے علاوہ سب سے بڑا نقصان یہ ہوگا کہ کوئی بھی کام مکمل نہیں ہوگا۔ آج ستاروں کے اثرات کی وجہ سے چونکہ آپ کی عملی صلاحیتیں خاطر خواہ متحرک نہ ہو سکیں گی، جس کی وجہ سے کسی قسم کی سرمایہ کاری کرنے یا کاروباری مفادات کے حصول کے لیے آج کا دن مناسب نہیں ہوگا۔ برج میزان، آج آپ کے جذباتی دباؤ کی وجہ سے آپ کے انجام دیے گئے امور میں کوئی نہ کوئی خامی باقی رہ سکتی ہے، جسے دور کرنے کے لیے اپنے ساتھیوں کی مدد حاصل کرنے کی کوشش کریں، ورنہ آپ میں بے چینی اور اضطراب بھی پیدا ہو سکتا ہے، جس سے نہ تو ارد گرد کا ماحول اچھا لگے گا اور نہ ہی آپ کے کاموں میں رکاوٹیں ختم ہوں گی۔ اپنے فرائض کی ادائیگی میں اپنے ساتھیوں کے ساتھ تعاون کی وجہ سے بآسانی اپنے اہداف بھی حاصل کر سکیں گے۔ اپنے دوستوں سے میل ملاقات کر کے اپنے آپ کو جذباتیت کی شدت سے بچائیں یا تلملاہٹ کا شکار ہو کر تنہائی کا عذاب بھگتنے کے لیے تیار ہو جائیں۔ اپنے اندر شکوک و شبہات اور قیاس آرائیوں کو پیدا کرنے سے گریز کریں۔ برج عقرب، آج آپ کو اپنی روزانہ کی سرگرمیوں کے بارے میں فکر مند نہیں ہونا چاہیے، بلکہ اپنے سارے غم بھلا کر کامیابیوں کے حصول میں اپنے آپ کو وقف کرنا ہوگا۔ آج آپ اپنی سربلندی اور پیشہ ورانہ ترقی کی کوششوں میں مزید تیزی لانے میں کامیابی حاصل کر سکیں گے، لیکن یاد رکھیں کہ اس کام کے لیے آپ کا منتخب کردہ وقت مناسب نہیں ہے، اس لیے مکمل توجہ اور ہمت سے کام لے کر اپنے آپ کو مستقبل کے منصوبوں کے ساتھ نہ صرف ہم آہنگ بلکہ متحرک کرنے کی کوشش بھی ضرور کریں تاکہ کوئی کمی باقی نہ رہ جائے۔ لیکن اس سارے عمل کے دوران آپ کے قریبی ساتھی، خاص کر آپ کی شریک حیات، آپ کے عدم تعاون کا شکوہ کر سکتی ہے۔ برج قوس، آج آپ کو اپنے وعدوں کی پاسداری ہر حال میں کرنی ہوگی۔ اس کے علاوہ اپنے معمولات میں سے وقت نکال کر آرام کریں۔ آپ کو اپنے خیالات کا اظہار کرنے میں احتیاط کرنی چاہیے۔ آپ کے لیے کسی قسم کی مالی قیاس آرائیوں کو پیش نظر رکھنا اپنے ساتھ ظلم کرنے کے مترادف ہوگا۔ آج کچھ عجیب و غریب سی صورتحال آپ کے سامنے ہوگی کہ ایک طرف آپ اپنی کاروباری سرگرمیوں کو شروع کرنے کے لیے متحرک ہوں گے اور دوسری طرف اپنے اہم اہداف کے حصول میں بھی بہت مصروف ہوں گے، لیکن ان سب معاملات میں فوری طور پر شاید آپ کو کوئی فائدہ نظر نہ آئے، مگر چند دنوں بعد یہ سب کچھ آپ کو اچھا خاصا فائدہ پہنچا سکے گا۔